ईरान को तबाहकुन कार्रवाई से पहले आखिरी मौका देना चाहता हूँ। डील ना हुई तो उसे तबाही का सामना करना पड़ेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर ईरान को धमकी। कहा उम्मीद है ईरान अक्ल से काम लेगा और दुरुस्त फैसला करेगा। दावा किया हम इस वक्त ईरान से बातचीत कर रहे हैं। इस अमल की हिमायत सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और बिलखसूस कतर कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात का दूसरा मरहला हल्का LA 27 और 28 के 54 पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग जारी। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात। इन हल्कों में बारिश और लैंड स्लाइडिंग के बायस इतवार को पोलिंग मुलतवी की गई। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 8 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 331 रुपये 95 पैसे हो गई। डीजल की कीमत 2 रुपये 45 पैसे कमी 389 रुपये 93 पैसे हो गई। पेट्रोल पंप मालिकान की हठधर्मी। सस्ता पेट्रोल देने से इनकार। फी लीटर 337 रुपये में फरोख्त जारी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके रफ़क़ा का चहलुम आज अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। मुल्क भर में जुलूस निकाले जाएंगे। कराची में मरकज़ी जुलूस निस्टर पार्क से बरामद होगा। गुज़रगाह की तरफ आने वाले रास्ते कंटेनर्स रखकर बंद कर दिए गए हैं। और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में ट्रेडिंग का आगाज 516 पॉइंट्स इजाफे से हुआ। इंडेक्स 1,78,716 पॉइंट्स पर ट्रेड। ₹4.08 डीजल ₹2.45 फी लीटर सस्ता। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में नुमायां कमी के बावजूद हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में नाकाम। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मामूली कमी। पेट्रोल की नई कीमत ₹332.95 जबकि डीजल की नई कीमत ₹389.93 मुकर्रर कर दी गई। वज़ारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आज़ाद कश्मीर के हल्का LA 27 और 28 मुजफ्फराबाद में पोलिंग जारी। इन हल्कों में बारिश और लैंड स्लाइडिंग के बायस इतवार को पोलिंग नहीं हो पाई थी। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक मुहाजिरीन की 12 में से 10 नशस्तों पर नून लीग का कब्जा जबकि 2 पर पीपल्स पार्टी विराजमान। इलेक्शन नताइज पर पीपल्स पार्टी शदीद नाला। बिलावल भुट्टो इत्तेहादियों पर बरस पड़े। बोले वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अज़मा बुखारी का तंज़िया रद्द अमल। कहा उफ हम डर गए। जंग बंदी मुज़ाकरात। ट्रंप का इसरार, ईरान का इनकार। ट्रंप का कहना है कि मैं मुआहदा करना पसंद करूंगा, लोगों को मारना नहीं चाहता। तबाहकुन कार्रवाई से पहले आखिरी मौका देना चाहता हूं। ईरान पर एक बड़े हमले के लिए तैयार थे। आपदा और मुश्किल तक मुकम्मल तौर पर खुल जानी चाहिए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि कशीदगी नहीं चाहते लेकिन अपनी सरजमीन के दिफा के लिए भरपूर और पूरी ताकत के साथ मुकाबला करेंगे। हम किसी सूरत कशीदगी का दायरा वसी करने के हक में नहीं। पोर्ट ऑफ स्पेन दूसरे टेस्ट में अब्दुल्ला शफीक की सेंचुरी। बाबर आजम 86 रन पर दूसरे रोज के अख्ताम पर विकेट पर मौजूद। पाकिस्तान ने 266 रन बना लिए जबकि वेस्ट इंडीज पहली इनिंग्स में पाकिस्तान के खिलाफ 344 रन बनाकर आउट हुई। पाकिस्तान की जानिब से ऑफ स्पिनर साजिद खान ने 4 विकेटें हासिल की। उबैद शाह, मोहम्मद अली और अली उस्मान ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। जस्टिन ग्रीव्स ने 73 और कप्तान रोस्टन चेस ने 70 रन की जिम्मेदाराना इनिंग्स खेली। 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज में वेस्ट इंडीज को 1-0 की बढ़तरी हासिल हो चुकी है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का दूसरा मरहला हल्का LA 27 और 28 मुजफ्फराबाद में पोलिंग आज होगी। इन हल्कों में बारिश और लैंड स्लाइडिंग के बायस इतवार को पोलिंग नहीं हुई थी। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक 20 में से 14 नशस्तों पर मैदान मार लिया। पीपल्स पार्टी 5 हल्कों पर कामयाब। मुहाजिरीन की 12 में से 10 नशस्तों पर नून लीग ने कब्जा जमाया। 2 पर पीपल्स पार्टी बराजमान है। मुजफ्फराबाद की 9 में से 3 नशस्तों पर नून और 3 पर PP कामयाब रही।
فاتح امیدواروں کے حامیوں کا جشن، وزیر اعظم کی آزاد کشمیر الیکشن میں برتری پر نواز شریف اور کامیاب امیدواروں کو مبارکباد، کہا کہ آزاد کشمیر الیکشن میں کامیابی ہماری پالیسیوں پر اعتماد کا ثبوت ہے۔ نون لیگ کے دوستوں کے لیے پیغام ہے کہ آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے آزاد کشمیر کے انتخابات کو دھاندلی، گولی اور خون آلود قرار دے دیا۔ ویڈیو بیان میں کہا کہ نامساعد حالات کے باوجود عوام نے پیپلز پارٹی کو 9 نشستوں پر کامیاب کرایا۔ میرپور اور مظفر آباد کی چوری شدہ نشستیں واپس دلائی جائیں گی۔ پیپلز پارٹی کبھی میدان نہیں چھوڑتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا طنزیہ رد عمل، کہا کہ اف ہم ڈر گئے، اب کیا ہوگا۔ عظمہ بخاری نے بلاول بھٹو کے بیان پر مسکرانے والے ایموجیز بھی شیئر کیے۔ پیپلز پارٹی کو میرپور الیکشن میں جیسے ہی ہار کا معلوم ہوا تو دھاندلی کا طوفان اٹھا دیا۔ پیپلز پارٹی نے صبح سے ہی دھاندلی کا بیانیہ بنایا ہوا تھا۔ مظفر آباد میں ایکشن کمیٹی کے ساتھ مل کر ایک چوک پر ہنگامہ کرایا، پولیس کے پہنچنے پر فائرنگ کی گئی۔ رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس، چودھری لطیف اکبر پر قاتلانہ حملے کی تردید کی، کہا کہ پیپلز پارٹی نے مکے اور گالیوں کو قاتلانہ حملہ قرار دیا، میڈیکل کرانے سے بھی انکار کیا۔ چودھری لطیف اکبر کے حلقے کو ڈسٹرب کرنے کے لیے انہوں نے پورا زور لگایا۔ آزاد کشمیر میں عوامی مینڈیٹ سے حکومت قائم ہوگی، نواز شریف کا کشمیریوں سے کیا گیا وعدہ پورا ہوگا۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے باوجود حکومت نے عوام کو پورا ریلیف نہیں دیا۔ یومیہ پرائسنگ پالیسی عوام کا خون نچوڑنے لگی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی کمی، پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 8 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں صرف 2 روپے 45 پیسے کی کمی کی گئی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 332 روپے 95 پیسے جبکہ ڈیزل کی نئی قیمت 389 روپے 93 پیسے مقرر کی گئی۔ وزارت پیٹرولیم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اتوار کی شب ایم کیو ایم مرکز پر 2 گروپوں میں تصادم کا واقعہ، پولیس بہادر آباد مرکز کو سیل کرنے پہنچ گئی۔ پارٹی رہنماؤں نے پولیس کو تحریری احکامات نہ ہونے پر کارروائی سے روک دیا۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال بولے کہ سب ٹھیک کر لیں گے، کچھ سیل نہیں ہوگا، اتوار کے واقعے پر کچھ نہیں کہوں گا۔ ایم کیو ایم پاکستان آزادی کے بھی 2 پروگرام منعقد کرے گی اور احتجاج کے بھی 2 پروگرام ہوں گے۔ پولیس نے سوسائٹی سیکٹر کے سیکٹر انچارج ذیشان حبیب کو فائرنگ کے کیس میں گرفتار کر لیا۔ ذیشان حبیب کا تعلق خالد مقبول گروپ سے ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے کارکن رحمان عرف بھولا کو بھی پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لیا گیا ہے۔ ایم کیو ایم بہادر آباد مرکز پر اتوار کو پیش آنے والا واقعہ غلط فہمی کا نتیجہ تھا۔ ایم کیو ایم رہنما ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے خاموشی توڑ دی، کہا کہ تکرار کے باعث ناخوشگوار واقعہ پیش آیا، قیادت نے معاملے کا جائزہ لیا ہے، اب صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ اور ایران انکار سے پہلے مذاکرات کی بھیک مانگ رہا تھا، اس کے پاس یہ آخری موقع ہے، آبنائے ہرمز کل تک مکمل طور پر کھل جانی چاہیے۔ بات چیت اب بھی جاری ہے، معاملہ مثبت سمت میں آگے بڑھ رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو، کہا کہ مذاکرات طویل ہوں گے اور جوہری معاملات دوسرے مرحلے میں نمٹایا جائے گا۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر سمیت کئی ممالک مذاکرات کی حمایت کر رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔